अस्सलाम वालेकुम मतीउल्लाह जान MJ TV। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में इस वक्त फुल कोर्ट इजलास जारी है। फुल कोर्ट से मुराद सुप्रीम कोर्ट के तमाम जजेस एक इजलास होल्ड कर रहे हैं और ये फुल कोर्ट इजलास है, यानी एक जजेस की इंतज़ामी साइड पे मीटिंग है, उनकी एक अंदरूनी मीटिंग है। एक तो फुल कोर्ट आपने सुना होगा ना कि पूरे फुल कोर्ट बैठती है कमरा अदालत के अंदर और फिर कुछ अहम आइनी और कानूनी मामलात पे बिल्कुल वैसे ही समाअत करती है जैसे रोज़ाना अदालतों में कभी लार्जर बेंच, कभी 6 रुकनी, कभी 5 रुकनी, कभी 9 रुकनी बेंच समाअत करता है। तो फुल कोर्ट भी आइनी मामलात पे दरख्वास्तों की समाअत करती है। मगर जो आज का इजलास है ये एक अंदरूनी इंतज़ामी इजलास है जिसमें जजेस चाय के कप के ऊपर बैठ के जो फुल कोर्ट है वो सुप्रीम कोर्ट के अंदरूनी और इंतज़ामी मामलात पे मुशावरत करते हैं। बुनियादी तौर पे ये जो फुल कोर्ट इजलास होता है ये इंतज़ामी साइड पे सुप्रीम कोर्ट के मामलात देखता है, जैसे कि सुप्रीम कोर्ट के जो कवायद हैं, जो रूल्स हैं, उनकी मंजूरी देना भी फुल कोर्ट इजलास का काम होता है। इसी तरह जो रजिस्ट्रार के हवाले से या कोई पॉलिसी रूल्स में, कवायद में कोई तब्दीली करनी है या कोई इंतज़ामी साइड पे कोई एक्शन लेना है तो उसके हवाले से भी ये चीज़ें जो हैं फुल कोर्ट इजलास में लाई जाती हैं। और अदरवाइज़ फुल कोर्ट का कोई अदालती अख्तियार नहीं होता, जो कि इंतज़ामी साइड पे जब जजेस बैठते हैं तो वो उस इजलास में उनका कोई अख्तियार नहीं है कि वो किसी ऐसे मामले की तहकीकात कर सकें या किसी को तलब कर सकें कि जो मामला उनके सुप्रीम कोर्ट के अंदरूनी इंतज़ामी मामले से जिसका कोई ताल्लुक़ ना हो। तो ये एक फुल कोर्ट इजलास है। अब इस इजलास के अंदर आज के इजलास की अहमियत ये है कि कल ही एक ख़त मंजर आम पे आया है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 6 जजेस की तरफ से जो ख़त लिखा गया था और जिसमें बहुत सारे वाक़यात का ज़िक्र था और उनमें संगीन इल्ज़ामात लगाए गए थे। हुकूमत की खुफिया एजेंसियों, ख़ास तौर पे ISI के अफसरान के हवाले से कहा गया था कि वो कैसे कैसे और किन किन मौक़ों पे उन्होंने इस्लामाबाद हाई कोर्ट के न सिर्फ ये कि जजों को बराह रास्त दबाव में लाने की कोशिश की, बल्कि उनके अहल खाना और उनकी निजी ज़िंदगी पे भी जो ISI के अहलकार थे वो असरअंदाज होने की कोशिश करते रहे। तो ये 6 सफ़ात का मुश्तमिल ख़त था जिसमें 6 इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जजेस ने दस्तखत किए थे और उस ख़त के अंदर ख़ास बात ये थी कि इन 6 जजेस ने, जिनमें सीनियर प्यूनी जज इस्लामाबाद हाई कोर्ट जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी भी शामिल हैं, उन्होंने अपने ही इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस के हवाले से कुछ बड़ी ही संगीन इल्ज़ामात लगाए थे और उनमें से एक इल्ज़ाम ये था कि जब खुफिया अदारे के एहलकार उनको और उनके अहल खाना को हरासा कर रहे थे तो उन्होंने ये तमाम वाक़यात चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट जस्टिस आमिर फ़ारूक के इल्म में लाए थे, उनसे मीटिंग भी की थी और उनको 2023 के दौरान खतूत भी लिखे थे। मगर इसके बावजूद जस्टिस आमिर फ़ारूक ने कुछ नहीं किया और उनको तहफ़्फ़ुज़ नहीं दिया, बल्कि एक मौके पे तो बकौल इन मोअज़्ज़ज़ जजेस के उन्होंने ख़त में ये भी कह दिया कि एक मौके पे तो जो चीफ जस्टिस आमिर फ़ारूक हैं उन्होंने ये बताया कि उनकी DGC यानी कि जनरल फैज़ हमीद से बात हो गई है और आइंदा कोई अफसर ISI का या वो आपको बराह रास्त रब्ता नहीं करेगा, कोई डायरेक्ट आपसे रब्ता नहीं करेगा। ये भी बड़ी हैरानकुन बात है कि हाई कोर्ट का एक चीफ जस्टिस जो है वो एक सरकारी मुलाजिम को फ़ोन करके खुद भी शिकायत कर रहे हैं। हालांकि हाई कोर्ट के पास बड़े इख्तियार होते हैं और चीफ जस्टिस हाई कोर्ट के पास भी बड़े इख्तियार होते हैं। वो तौहीन अदालत की कार्रवाई शुरू कर सकते थे, वो एक बेंच तश्कील दे सकते थे, वो ये मामला जो है सरकारी तौर पे सुप्रीम जुडिशल काउंसिल को भी या चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को भी भेज सकते थे। मगर इन 6 मुअज़्ज़ज़ जजेस के मुताबिक चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट जस्टिस आमिर फ़ारूक ने कोई ठोस इक़दाम नहीं उठाया। और फिर इस ख़त में आपको याद है कि चीफ जस्टिस काज़ी फ़ायज़ का भी जिक्र आया कि 2023 में मई में जब चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल थे तो चीफ जो जस्टिस काज़ी फ़ायज़ हैं वो सीनियर प्यूनी जज थे। तो मई 2023 में ये 6 जजेस जो हैं उस वक्त के चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल से भी मिले और उस मुलाकात में जस्टिस एजाज़ुल एहसन भी मौजूद थे और उसमें तमाम तफसीलात बताई कि कैसे ISI के अफसरान जो हैं इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जजेस और उनके अहल खाना को हरासा कर रहे हैं। और वो वाक़यात MJ TV के पिछले व्लॉग में आपको कल रात के व्लॉग में हम बता चुके हैं। बड़े ही घिनौने किस्म के वाक़यात हैं और बहुत ही अफसोस होता है वो सब सुन के कि इवन जजेस के घरों के अंदर कैमरे लगाए गए और उनके अहल खाना की फ़िल्में भी बनाई गई। तो बहरहाल वापस आते हैं, तो जब 6 जजेस ने इस ख़त में लिखा कि हम चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल से भी मिले, जस्टिस एजाज़ुल एहसन भी मौजूद थे, उनको सब ये वाक़यात बताए और उन्होंने ये कहा कि हम बाकी जजेस से मुशावरत करते हैं।
تو پھر اس مشاورت کا بھی نہیں پتہ چلا کیا ہوا، اور اسی روز پھر جسٹس قاضی فائز عیسیٰ سے بھی جو ہیں یہ 6 ججز ملے، یعنی کہ مئی 2023 میں، جب وہ سینئر پیونی جج تھے۔ تو پھر آبویسلی اس خط کے متن میں جو جسٹس قاضی فائز عیسیٰ سے بھی ملاقات کا ذکر ہے، تو اس سے یہ سوال پیدا ہوتا ہے کہ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ جو ویسے تو خطوط لکھنے کے لیے بڑے معروف ہیں، بطور جج وہ بڑے بڑے خط لکھتے رہے، اس معاملے پہ انہوں نے کوئی خط ان کا منظر عام پہ نہیں آیا، بلکہ جب وہ چیف جسٹس بن گئے ستمبر 2023 سے، تو ستمبر 2023 سے لے کے آج تک جو ہے بطور چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے کیا کیا اور کیوں وہ خاموش رہے۔ تو آج کا جو فل کورٹ کا اجلاس ہے وہ اس خط جو کہ کل کی تاریخ یعنی پرسوں کی تاریخ میں 25 مارچ کی تاریخ کا وہ خط لکھا ہوا ہے، تو اس خط کو زیر غور لایا جائے گا۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ یہ فل کورٹ کے اجلاس میں اس کو ڈسکس کرنے کی کیا ضرورت تھی، اور یہ فل کورٹ جو انتظامی سائٹ پہ اجلاس ہے اس کا اختیار کیا ہے۔ اب فل کورٹ جو ہے، جیسے میں نے پہلے بتایا کہ یہ تو صرف سپریم کورٹ کے اندرونی انتظامی معاملات کے لیے ہوتی ہے، یا جو سپریم کورٹ کے قواعد ہیں ان میں ترمیم کا اختیار فل کورٹ رکھتی ہے۔ تو اب کیا ہو سکتا ہے، کیونکہ اصل چیز تو یہ ہے کہ جو خط ہے 6 ججوں کا، اس میں جو اصل شکایت ہے وہ چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ کے خلاف ہیں، اور بڑے سنگین الزامات ہیں کہ انہوں نے کوئی بر وقت اور ٹھوس اقدام نہیں اٹھایا اپنی عدلیہ اور اپنے ججز کو پروٹیکٹ کرنے کے لیے، کوئی توہین عدالت کی کارروائی نہیں کی۔ تو پھر اب کیا ہو سکتا ہے؟ قانونی طور پہ اور آئینی طور پہ جو فل کورٹ ہے انتظامی سائٹ پہ، وہ محض ایک غیر رسمی مشاورت کا عمل ہے۔ فل کورٹ کا آئینی طور پہ اور قانونی طور پہ کوئی اختیار نہیں ہے ہائی کورٹ کے کسی چیف جسٹس یا ججز کے کسی شکایت پہ کوئی بھی ایکشن لینے کا۔ یہ صرف ایک مشاورتی عمل ہے، یہ ایک برادرانہ ایک چائے کی پیالی کے اوپر ایک گپ شپ کہہ لیں یا مشاورت ہوگی کہ اب کیا کیا جائے، کیونکہ یہ ایک بات تو واضح ہے کہ یہ پوری عدلیہ کی عزت اور وقار کا معاملہ ہے۔ تو فل کورٹ کیوں بلائی گئی؟ اب فل کورٹ میں جو ایک تصور ہم کر سکتے ہیں، میرا یہ خیال ہے، سب سے پہلا سوال تو چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کو یہ پوچھنا چاہیے سپریم کورٹ کے تمام ججز سے کہ 6 ججوں نے تو خط میں لکھ کے بتا دیا کہ ان کے اور ان کے اہل خانہ کے ساتھ کیا ہو رہا ہے، تو اب اگر فل کورٹ کے اندر جو سپریم کورٹ کے مزید ججز ہیں، اگر ان کو بھی کسی انٹیلیجنس ایجنسی کی طرف سے رابطہ کیا گیا یا دباؤ میں لایا گیا یا بلیک میل کیا گیا، تو ابھی موقع ہے، ابھی ریکارڈ پہ آ جائیں اور بتا دیں کہ ان کے کیا معاملات ہیں، کیا مسائل ہیں، کیونکہ بعد میں اگر یہ ایک اصولی فیصلہ ہو بھی گیا انتظامی سائٹ پہ کہ چلیں ایک فل کورٹ عدالت میں لگا لیتے ہیں اور سو موٹو ایکشن لے لیتے ہیں، یا 184(3) کے تحت عدلیہ کی آزادی جو ہے وہ بھی ایک بنیادی انسانی حقوق کے زمرے میں آتی ہے، تو اس کے تحت جو ہے ہم نوٹس لے کے یہ جو خط ہے اس کو پٹیشن میں کنورٹ کر کے 184(3) کے تحت تمام ججز جو ہیں فل کورٹ کے طور پہ، فل کورٹ اجلاس نہیں، فل کورٹ کے طور پہ کمرہ عدالت میں بیٹھ کے ہم اس شکایت کا جائزہ لے سکتے ہیں۔ دوسرا قانونی آپشن یہ ہے کہ جو چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ ہیں وہ سپریم جوڈیشل کونسل کے سربراہ بھی ہیں، اور اس فل کورٹ کے اندر سپریم جوڈیشل کونسل کے اندر جو دوسرے ججز جو بیٹھتے ہیں وہ سینئر ترین جو ججز ہیں، اس میں جسٹس منیب اختر ہیں، آپ جسٹس منصور علی شاہ بھی ہیں۔ اب تو obviously اب یہ تینوں ججز ایک کمیٹی کے طور پہ پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ کے تحت وہ بھی یہ فیصلہ کر سکتے ہیں کہ آیا یہ معاملہ 184(3) کا ہے یا نہیں، اور دوسری طور پہ یہ تینوں ججز جو ہیں سپریم جوڈیشل کونسل کے بھی رکن ہیں، اور آئین کے تحت سپریم جوڈیشل کونسل کو سو موٹو اختیار ہے کہ کسی بھی معلومات کی بنیاد پہ کہیں سے بھی انفارمیشن آئے وہ کسی بھی جج کے خلاف شکایت سن سکتی ہے۔ اب ایک تاثر یہ دیا جا رہا ہے حکومتی اراکین کی طرف سے یا کچھ لوگوں کی طرف سے کہ سپریم جوڈیشل کونسل تو صرف ججز کے خلاف شکایت سن سکتی ہے، خفیہ اداروں کے خلاف تحقیقات نہیں کر سکتی۔ یہ بات درست ہے، مگر یہاں پہ بھی ایک چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ کے خلاف شکایت ہے، اور اگر سپریم جوڈیشل کونسل جو ہے ان کے خلاف سو موٹو نوٹس لے کے اس خط کو کنورٹ کرتی ہے انفارمیشن کو بنیاد بنا کے، اور سو موٹو وہ سپریم جوڈیشل کونسل میں یہ کارروائی شروع کر دی جاتی ہے چیف جسٹس عامر فاروق کے خلاف، تو پھر ڈیفینیٹلی سپریم جوڈیشل کونسل جو ہے چیف جسٹس عامر فاروق کے خلاف کارروائی کرتے ہوئے ان پہ لازم ہوگا کہ وہ تحقیقات بھی کریں کہ ان کے خفیہ اداروں کے حوالے سے انہوں نے کیوں ایکشن نہیں لیا اور کیوں نہیں کیا۔ تو وہ سارے جو معاملات ہیں پھر اس میں اگر تحقیقات ہوتی ہیں تو ڈیفینیٹلی سپریم جوڈیشل کونسل کے پاس بطور ایک آئینی ادارہ جو ہے ایک جج کے خلاف شکایت سننے کے دوران وہ کسی بھی خفیہ ادارے کے اہلکار کو اس مقصد کے لیے بطور گواہ بھی جو ہے وہ بلا سکتا ہے کہ کیا واقعی جو ججز شکایت لگا رہے تھے چیف جسٹس عامر فاروق کو وہ درست تھی یا نہیں۔ تو سپریم جوڈیشل کونسل ڈیفینیٹلی خفیہ اداروں کے اوپر لگائے گئے الزامات کی بھی بالواسطہ طور پہ جو ہے وہ یقیناً
जो है वो तहकीकात कर सकती हैं। और फिर ये फुल कोर्ट के अंदर ये जो गैर रस्मी इजलास हैं, ऑब्वियसली इस इजलास के कोई, जैसे मैंने पहले कहा, कोई कानूनी या आइनी तो कोई फ़ैसला उन्होंने देना नहीं है। एलामिया यही होगा कि उस पर गौर किया गया और असूली तौर पे जजेस ने कहना है कि इसके ऊपर ज़रूर एक फ़ैसला होना चाहिए, क्योंकि एक तरफ कोर्ट कमांडर्स इजलास होता है तो दूसरी तरफ आज कोर्ट कमांडर्स का भी इजलास है, तो इदारे की सतह पे इसका कोई ना कोई जवाब ज़रूर आएगा। तो मेरे ख्याल में अब सुप्रीम जुडिशल काउंसिल एक रास्ता है और दूसरा सुओ मोटो 184(3) के तहत एक रास्ता है, और अब देखना ये है कि आज फुल कोर्ट के इजलास में क्या तय किया जाता है। और जो ख़त लिखा गया है, अब ये एक रिकॉर्ड का हिस्सा तो बन गया है। डेफिनेटली आज जो है फुल कोर्ट के इजलास में लगता ये है कि अब इसके ऊपर जल्द ही हम कोई ख़बर सुनेंगे कि या तो सुप्रीम कोर्ट ने सुओ मोटो नोटिस लिया है और 3 जजों की जो कमेटी है, जो कि जुडिशल काउंसिल के भी मेंबर हैं, 3 सीनियर जजेस जो हैं, या तो वो कमेटी के तौर पे 184(3) की कार्रवाई करेंगे या फिर जुडिशल काउंसिल के तौर पे जो है वो कार्रवाई करेंगे और आज चीफ जस्टिस आमिर फ़ारूक पे जो इल्ज़ाम लगे हैं उनकी तहकीकात करेंगे। ये बड़ा ही एक हसास मामला है, मगर आज के इस फुल कोर्ट के इजलास में डेफिनेटली ये बड़ा अहम सवाल यही होगा जो चीफ जस्टिस काजी फ़ाइज़ा की तरफ से पूछा जाना चाहिए। मेरे ख्याल में वो यही कि अगर सुप्रीम कोर्ट के जजों को भी इंटेलिजेंस एजेंसियों की तरफ से किसी किस्म का दबाव उनको सामना करना पड़ रहा है, तो उनको अभी और इसी वक्त ये तमाम मालूमात रिकॉर्ड पे लानी चाहिए। ये नहीं होना चाहिए कि बाद में अगर फुल कोर्ट इसके ऊपर समाअत करती है कमरा अदालत में बैठ के, तो अचानक किसी की तरफ से एतराज़ है कि ये जज जो हैं या वो जज जो हैं इस केस को नहीं सुन सकते। बड़ी ही एक दिलचस्प सिचुएशन होगी। और दूसरी तरफ वफाकी हुकूमत जो है उसके पास भी इख्तियार है कि वो अपने तौर पे फौरी तौर पे कोई ना कोई कमीशन बनाए, इतने संगीन इल्ज़ामात की तहकीकात करे, और ऑब्वियसली अगर वो कमीशन सुप्रीम कोर्ट के किसी हाज़िर सर्विस जज की तरफ की सरबराही में बनना है, तो फिर चीफ जस्टिस काज़ी फ़ाइज़ा उसके लिए किसी जज को भी नामज़द कर सकते हैं, क्योंकि इल्ज़ामात हुकूमत के मातहत इदारों पे भी लगे हैं। तो अब देखना यह है कि मामला सुप्रीम कोर्ट आज खुद इस पर कोई कार्रवाई करेगी या फिर वफाकी हुकूमत इस पर कोई कार्रवाई करेगी। मतीउल्लाह जानिब, TV से इतना ही। इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।